आज की वीडियो में हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि इसराइल कौन सी नई टेक्नोलॉजी के जरिए दुनिया को हैरत ज़दा कर रहा है और पाकिस्तान के गिर्द जाल बिछाकर शिकंजे में कस रहा है ताकि उसके रास्ते की नाज़रीन। इसराइल के साइंसदानों ने इस हफ्ते पूरी दुनिया को वर्ता हैरत में डाल दिया है। वो एक ऐसा एयर कंडीशन मार्केट में ले आए हैं जो हर किस्म की बिजली के बगैर चलता है और उसके लिए किसी नौइयत का करंट दरकार नहीं होता। आप बस बटन ऑन करें और ये हवा में मौजूद गैसेस से चलना शुरू कर देगा और आध घंटे में कमरे का टेम्परेचर 15 डिग्री नीचे ले आएगा। नाज़रीन, ये बड़ी हैरानकुन इजाद है। इससे कबल जून में इसराइल ने दीवार के पीछे देखने की टेक्नोलॉजी लॉन्च की थी। आप उस टेक्नोलॉजी से न सिर्फ दीवार के पीछे मौजूद लोगों को देख सकते हैं बल्कि उनकी उम्र, साइज और हरकत व सकनात भी नोट कर सकते हैं। ये अल्ट्रासाउंड, ECG या MRI का जदीद तरीन वर्जन है। इस वर्जन से इंसान मोटी दीवार के पीछे भी झांक सकेगा। और ये टेक्नोलॉजी कहाँ इजाद हुई? ये 92 लाख आबादी के उस मुल्क में हो रही है जिसने पिछले 50 बरसों में अमन नहीं देखा और जिसकी कुल आबादी खौफ में सोती है और दहशत में जागती है और जो इस वक्त भी हाई सिक्योरिटी कंट्री कहलाता है। लेकिन ये मुल्क रोजाना दुनिया को कोई न कोई नई इजाद दे रहा है। आप दुनिया के किसी भी शोबे की कोई भी जदीद इजाद उठाकर देख लें, आपको उसके पीछे कोई इसराइली कंपनी, कोई इसराइली लेबोरेटरी या कोई इसराइली साइंसदान मिलेगा। दुनिया की पहली इलेक्ट्रिक कार इसराइल में बनी, दुनिया का पहला मोबाइल फोन इसराइल ने बनाया, साइबर सिक्योरिटी का जदीद तरीन सिस्टम फायरवॉल इसराइल ने बनाया, मेडिकल की 82% मशीनें इसराइल ने इजाद की और दुनिया की तमाम बड़ी IT कंपनीज का एल्गोरिथम इसराइल में बना। आईफोन के तमाम सॉफ्ट और हार्डवेयर इसराइल में बनते हैं। इसराइल ने 2018 में ऐसी डिवाइस बनाई जो सूंघ कर मरीज के इमराज बता देती है। ये डिवाइस स्निफ फोन कहलाती है। मफलूज लोगों के लिए रीवॉक के नाम से एक मशीन बनाई और मफलूज लोगों ने उस मशीन के जरिए बाकायदा चलना फिरना शुरू कर दिया। इसराइल ने कैप्सूल साइज का एक पिल कैमरा बना दिया है। मरीज ये कैप्सूल निगलते हैं और कैमरा जिस्म के सारे अंदरूनी अज़ा का जायजा लेकर बाहर आ जाता है। दिल के रबर जैसा लचकदार यानी फ्लेक्सिबल स्टेंट भी बना दिया और ये इजाद अब तक करोड़ों लोगों की जान बचा चुकी है। दुनिया का पहला इंस्टेंट मैसेंजर IQC इसराइल ने 1996 में दिया था। नाज़रीन, ये इजाद दुनिया भर में सोशल मीडिया के आगाज का बाइस बनी हुई है। दुनिया की पहली USB इसराइल ने बनाई। इसराइल ने सहरा में फसलें उगाने के लिए नेटेफॉर्म जैसी इरिगेशन सिस्टम बनाया और इस सिस्टम ने सहराओं को खेतों में बदल दिया। इसने हवाओं से पानी बनाने की टेक्नोलॉजी वाटर जिन भी मुतारफ करवाई। कीड़े मकोड़े मारने की महफूज तरीन टेक्नोलॉजी बायोबी भी बनाई। दुनिया को नेविगेशन यानी GPS सिस्टम भी इसराइल ने दिया जिसके जरिए दुनिया भर के मुसाफिर दूसरों की मदद के बगैर अपनी मंजिल मकसूद तक पहुँच जाते हैं। और इसराइल ने ड्रोन टेक्नोलॉजी बनाई, लेजर गन्स बनाई, इंसानों और जानवरों की शनाख्ती डिवाइसेस बनाई, खुराक, कपड़ों, जूतों और सवारी के नए सिस्टम भी मुतारफ करवाए। और आप Amazon से लेकर उबर तक किसी भी कंपनी के सॉफ्टवेयर का मुताला कर लें, आपको उसके पीछे इसराइली माहिरीन मिलेंगे। नाज़रीन, शायद इसीलिए इस 92 लाख लोगों के मुल्क को स्टार्टअप्स नेशन कहते हैं, क्योंकि ये छोटा सा मुल्क स्टार्टअप्स में पूरी दुनिया को लीड कर रहा है। दुनिया की वाहिद सुपर पावर अमरीका स्टार्टअप्स में दूसरे नंबर पर आती है। नाज़रीन, अब 92 लाख लोगों के इस छोटे से मुल्क को देखें और उसके बाद पाकिस्तान को देखें। हमारे सिर्फ एक शहर लाहौर की आबादी इसराइल की कुल आबादी से ज्यादा है, लेकिन हम अपनी जरूरत की खुराक तक पैदा नहीं कर पा रहे। हम खाने का तेल, गंदम, दालें, पेट्रोल और गैस तक इंपोर्ट करते हैं। हमारे मुल्क में हमारी जरूरत के मुताबिक पेट्रोल और गैस दोनों मौजूद हैं, लेकिन हम में इसे निकालने की अहलियत नहीं है। और अगर हम इसे निकाल भी लें तो हमारे पास लोग पाइपलाइन को बम से उड़ा देते हैं। हम इस मुल्क में फौज की पूरी डिवीजन के बगैर गैस और पेट्रोल के लिए ड्रिलिंग नहीं कर सकते। हमने 6 माह कबल बन्नू में गैस का बहुत बड़ा जखीरा दरियाफ्त कर लिया था, लेकिन मुकामी लोग अब पाइपलाइन नहीं बिछाने दे रहे। बन्नू में 2 माह में 3 बम धमाके हो चुके हैं और दर्जन भर के करीब लोग शहीद हो चुके हैं। मुल्क का 70% रकबा ज़रई है। मुल्क में 2 दर्जन बड़े दरिया हैं। मानसून में सिर्फ 8 बारिशें हुई हैं और हमारा 30% रकबा पानी में डूब गया है। बलूचिस्तान और सिंध में इमरजेंसी की सूरत हाल है। लोग दुहाइयां दे रहे हैं और हम मदद के लिए आलमी बरादरी की जानिब देख रहे हैं। हम आज भी मेट्रो, ओवरहेड ब्रिजेस, रेलवे, PIA, मोटरवेज और इंटरसिटी बस सर्विस पर लड़ रहे हैं। हम मुल्क में वैक्सीन तक नहीं बना पा रहे।
اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے تک پلانے کے لیے تیار نہیں ہیں اور ہمارے اندر گلیوں کا کوڑا تک اٹھانے کی اہلیت نہیں ہے۔ اب ملک کا کوئی ایک صاف ستھرا کونا دکھا دیں یا کوئی ایک شہر بتا دیں جس کے شہریوں کو صاف پانی اور اصل خوراک مل رہی ہو۔ میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ ہمارے صدر، وزیر اعظم اور آرمی چیف بھی خوراک کے نام پر زہر کھا رہے ہوں گے اور یہ پانی کے نام پر کیمیکل پی رہے ہوں گے۔ لہٰذا آپ دل پر ہاتھ رکھ کر جواب دیجئے کہ کیا ہمیں قوم کہلانے کا حق ہے؟ آپ ایک طرف ملک کے مسائل دیکھیے، ہم 40 سال سے بھیک پر گزارا کر رہے ہیں اور آج اگر سعودی عرب اپنے پیسے واپس مانگ لے تو ہم ڈیفالٹ کر جائیں گے، اور دوسری طرف ہم عمران خان ہمارے پیچھے ہے۔ شہباز گل کے ساتھ جنسی زیادتی ہوئی یا نہیں، یہ اس وقت ملک کا سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ ہم خود اپنے ہاتھوں سے ملک میں استحکام نہیں آنے دے رہے۔ ہم 2، 3، 4 سال بعد اپنی ٹانگ دوبارہ توڑ کر بیٹھ جاتے ہیں۔ ہم پوری دنیا کو سرمایہ کاری کی دعوت دیتے ہیں، لیکن ہم میں سے ہر خوشحال شخص دوسرے ملک میں جا کر بسنا چاہ رہا ہے۔ آخر ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ میری اس ملک کے مقتدر طبقوں سے درخواست ہے کہ آپ پلیز آنکھیں کھول لیں اور چند بنیادی فیصلے کر لیں، ورنہ یہ ملک ہاتھ سے نکل رہا ہے۔ ہمیں پہلا فیصلہ یہ کرنا ہوگا کہ دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے، لیکن ہم اپنی ضرورت کی خوراک اسی ملک میں پیدا کریں گے۔ ملک میں اگر گندم کم پیدا ہوگی تو ہم کم گندم کھا لیں گے، لیکن گندم امپورٹ نہیں کریں گے۔ کوکنگ آئل ہو، دالیں ہوں، چاول ہوں یا پھر پھل ہوں، ہم اس ملک میں اگائیں گے، آدھا خود کھائیں گے اور آدھا ایکسپورٹ کریں گے۔ 5 سال میں اریگیشن کے نئے سسٹم بنائیں گے اور پھر زمین کا کوئی چپا بھی خالی نہیں رہے گا۔ ہم گملوں میں بھی سبزیاں اگائیں گے۔ حکومت زرعی کالجوں کے تمام طالب علموں کو زمین دے گی اور یہ طالب علم ان زمینوں پر مہنگی اجناس اگائیں گے۔ ہم ایووکاڈو، زعفران اور گلاب کیوں نہیں اگاتے؟ ہم ایک پورے ریجن کو فلاور ریجن، دوسرے کو ایووکاڈو، تیسرے کو زعفران اور چوتھے کو اولیو ریجن ڈکلیئر کریں اور وہاں یہ اجناس اگا کر پوری دنیا کو فروخت کریں۔ ہم پھول اگا کر UAE میں کیوں نہیں بھیجتے؟ اور ہم ان کا ست نکال کر ملک میں پرفیومز کی انڈسٹری ڈیولپ کیوں نہیں کرتے؟ ہم پاکستان کو لیدر انڈسٹری ہی بنا لیں تو ہم اربوں روپے سالانہ کما سکتے ہیں۔ دوسرا، ہم 10 سال میں اپنی ضرورت کی گیس، پیٹرول اور بجلی پیدا کر لیں۔ ہم گیس، پیٹرول اور بجلی کی صنعت کو اوپن کر دیں، کمپنیاں آئیں، کام کریں، تیل اور گیس نکالیں، ہمیں بھی بیچیں اور باہر بھی بیچ دیں۔ لوکل کمیونٹی مزاحمت کرتی ہے، آپ ایک ہی فارمولہ بنا دیں، لوکل لوگوں کو اس فارمولے کے تحت سہولتیں دیں اور رقم دیں۔ اگر کوئی اس کے باوجود بھی مزاحمت کرے تو پھر ڈنڈا چلائیں، مگر کام نہیں رکنا چاہیے۔ نمبر 3، ملک میں میٹرک تک تعلیم اور اس کے بعد سکل ہونی چاہیے۔ آپ تمام کالجز اور یونیورسٹیز کو سکل انسٹیٹیوٹس میں تبدیل کر دیں اور اس وقت تک کسی طالب علم کو ڈگری نہ دی جائے جب تک وہ اپنے شعبے کا ایکسپرٹ نہ ہو جائے۔ گریجویشن اور پوسٹ گریجویشن کے درمیان 2 سال کی انٹرنشپ لازمی ہونی چاہیے۔ طالب علم گریجویشن کریں، 2 سال کا عملی تجربہ حاصل کریں اور پھر یونیورسٹی میں داخلہ لے سکیں۔ ملک میں 16 سال کی مسلسل تعلیم پر پابندی ہونی چاہیے۔ ہم ہر سال ملک میں کیوں لاکھوں کی تعداد میں بے ہنر MA پیدا کر دیتے ہیں؟ آخر اس تعلیم کا کیا فائدہ ہے جو ڈگری ہولڈر کو 2 وقت کا کھانا بھی نہ دے سکے؟ نمبر 4، ملک میں ہر ترقیاتی منصوبے کی تکمیل تاریخی ہونی چاہیے اور وہ منصوبہ ہر حال میں اس تاریخ پر مکمل ہونا چاہیے۔ چین کی طرح اسے بھی ایک دن میں اوپر نہیں جانا چاہیے اور جو غفلت کا مظاہرہ کرے اسے سزا دیں۔ اور 5ویں اور آخری چیز، خدا کے لیے ملک میں قانون کی حکمرانی قائم کریں۔ قانون کی نظر میں جج سے لے کر جنرل تک ہر شخص برابر ہونا چاہیے، کسی کو کسی پر سپیریورٹی نہیں ہونی چاہیے۔ جو بھی غلطی کرے قانون اپنا راستہ لے اور اسے اس کے کیے کی سزا دے۔ ملک میں یہ سیاسی تھیٹرز بند ہونے چاہیے۔ آخر ہم کب تک غیروں کی طرف ہاتھ پھیلا کر دیکھتے رہیں گے؟ اور ناظرین، آئیے اب بات کرتے ہیں کہ اسرائیل پاکستان کو کیسے گھیر رہا ہے۔ پاکستان کے گرد گھیرا اس طرح سے تنگ ہو چکا ہے کہ ہم مکمل طور پر ٹیکنالوجی کے حوالے سے ان کے مرہون منت ہو چکے ہیں۔ ہم لاکھ اپنے آزاد ہونے کے دعوے کریں، لیکن ہماری تمام ٹیکنالوجی پر دوسروں کی دسترس ہے۔ انہیں بھی اچھی طرح سے اندازہ ہے کہ جب ہم پاکستان کو کوئی چیز دیتے ہیں تو پاکستان چونکہ اسلامی دنیا کی واحد ایٹمی طاقت ہے تو اس پر نظر کیسے رکھنی ہے۔ اب یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم پاکستان کو صحیح معنوں میں ترقی کے راستوں پر گامزن کریں تاکہ ہمیں اغیار کی جانب نہ دیکھنا پڑے۔ ناظرین، کیسی لگی آپ کو ہماری آج کی ویڈیو؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔